बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं एजाज अहमद मेंगल अपने साथियों के साथ आज बलूचिस्तान के इलाके ज़िले खुजदार की तहसील वड के इलाके पलीमास, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत तरीन वादी है, उसमें एक गार है जिसके बारे में बहुत सारे मुहक्किकीन ने अपने हिसाब से तहकीक की है। आज हम जा रहे हैं उस गार को आपके सामने लाने के लिए, जो थरिया के पेंटिंग्स के नाम से मशहूर है। आप देख रहे हैं कि वादी पलीमास की इस बुलंद व बाला पहाड़ों के नज़ारे बहुत ही दीदनी हैं। तो चलिए हमारे साथ। अल्लाह ताला के फजलो करम से हम थरिया के पेंटिंग्स वड पलीमास पहुंच चुके हैं। इंशाअल्लाह अल अजीज आज आपको इस बहुत ही कदीम गार के बारे में मालूमात देंगे, अपने नाजरीन को बहुत ही बेहतरीन इंफॉर्मेशन देंगे। हम थरिया के पलीमास पहुंच चुके हैं। बहुत ही हसीन वादी है, नज़ारे भी माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। हम काफ़ी थके हुए हैं, अभी गार के बिल्कुल पास हैं। उसके बाद जाएंगे गार में जो पेंटिंग्स हैं, डांसिंग जो मैन है रोज पैनल्स के साथ, उनको वो सारे चीज़ें हैं वहाँ पर पैल्स पेंट किए गए हैं, उनसे आपको आगाह करेंगे। हम वादी पलीमास के गार पहुँच चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं एजाज अहमद मेंगल अपने साथियों के साथ आज हम एक बहुत ही अहम और तारीखी जगह ज़िले खुजदार की तहसील वड में एक वादी पलीमास, जो कि बहुत ही नामवर मशहूर वादी है। यहाँ पर एक गार जो कि मुहक्किकीन के हिसाब से दुनिया के बहुत ही पुराने तरीन गारों में शुमार इसकी होती है। तो आज माशाल्लाह अपने साथियों के साथ ये दिलचस्प सफ़र तय करके हम यहाँ पहुँच चुके हैं। बिल्कुल अभी हम गार ही में बैठे हुए हैं। इसके हवाले से मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा अपने देखने वालों दोस्तों को कि ये गार, इसको थरिया केव पेंटिंग्स के नाम से याद किया जाता है। सबसे पहली बात यह है कि इस गार को थरिया केव पेंटिंग्स क्यों कहा जाता है और इसे दरियाफ्त किसने किया है। तो इस ज़मन में मैं आपको बताता चलूँ कि सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे एक इंतहाई अजीज़ और नामवर शख्सियत, जो कि रिसर्चर भी हैं, मुहक्किक हैं, मौरिख भी है, हिस्ट्रियन भी हैं, जनाब अजीज अहमद किंगरानी साहब, जिसने 2015 में मार्च 2015 में इस गार को पहली दफ़ा जालवान की ये सबसे पहली गार है जिसे प्रोफेसर अजीज किंगरानी साहब ने दरियाफ्त की है। इसके हवाले से उन्होंने डॉन न्यूज़ कराची में एक आर्टिकल भी 2015 में उन्होंने लिखा है, वहाँ वो शाया भी हो चुकी है थरिया के पेंटिंग्स के हवाले से, जिसका टाइटल है थरिया केव पेंटिंग्स इन स्टोन्स। इंटरनेट पर मौजूद है, इसे भी आप पढ़ सकते हैं। हम यहाँ पर मौजूद है। अब जो पेंटिंग्स हैं इंशाल्लाह ताला अज़्ज़वजल उन पेंटिंग्स को आपके सामने लाएंगे और आपको ये आगाह करेंगे कि मुहक्किकीन के मुताबिक, खासकर खुसूसन जो रिसर्चर हमारे हैं मुहक्किक मौरिख प्रोफेसर अजीज किंगरानी साहब, उसके बकौल
جی بیلس یہاں پینٹنگ کیے گئے ہیں, پینلز کی صورت میں ڈانسنگ مین بھی یہاں پر ہے. تو وہ تاریخ کے پیرائے میں کیا کہتے ہیں اس حوالے سے چلتے ہیں. ابھی سب سے پہلے وہ یہ جو غار کا وجہ تسمیہ کیا ہے, یہاں پر کچھ ایسے پینٹنگز ہیں جو کہ بیل ہیں. بیلوں کے بارے میں پروفیسر عزیر کنگرانی صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو بیل ہیں, بیلوں کے پاس چلتے ہیں, آپ کے ساتھ باتیں بھی کرتے ہیں. کیمرہ مین سے میں گزارش کروں گا کہ یہ جو بیل ہیں ان کو فوکس کریں, جن کے بارے میں پروفیسر عزیز احمد کنگرانی صاحب نے بتا دیا ہے کہ یہ جناب ان کو آپ فوکس کریں. یہ بیل تھریا کیو اسے اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو بیل آپ دیکھ رہے ہیں ان کے سینگ, پروفیسر کے مطابق یہ جو بیل ہے سندھ کے علاقے تھر ہے, تھر میں جو پائے جانے والے بیل ہوتے ہیں یا ہوتے تھے وہ بالکل انہی سے مماثلت رکھتے ہیں. تو اس نے یہاں سے یہ قیاس کیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ شاید کہ لوگوں نے ان کی مماثلت کی وجہ سے ان بیلوں کو اور اس غار کو پہلے تھری کہا ہوگا, بعد میں یہ تھریا بن گیا ہوگا. آپ بیلوں کو دیکھ سکتے ہیں, ان کے سینگ بھی دیکھ سکتے ہیں, اور یہ پینٹنگز یہاں سے محققین کے مطابق, پروفیسر صاحب کے مطابق یہاں سے مقامی طور پر ملنے والے جو پتھر ہوتے ہیں ان کو پیس کے شاید یہاں سیاہی کی صورت میں یا دوسری صورتوں میں یہاں پر یہ پینٹ کیے گئے ہیں. اور پروفیسر صاحب کے مطابق کہ یہ اس وقت کے پینٹنگز معلوم ہوتے ہیں کہ جب انسان نے سماج بنانا شروع کیا, جب انسان نے غاروں میں رہنا شروع کیا. اسٹون ایج پیلیولیتھک جو ایرا ہے اسی سے ریزمبلنس رکھتے ہیں. 10,000 سے 40,000 سال تک کے پرانے بتائے جاتے ہیں. پھر بھی یہ تحقیق طلب ہے. میں ایک دفعہ پھر کیمرہ مین سے گزارش کروں گا کہ وہ یہ جو بیل ہیں ان کو فوکس کریں کہ ان کو تھریا کیو اس لیے کہا جاتا ہے اس غار کو کہ اور مقامی طور پر یہاں پر جو لوگ سینگ ہوتے ہیں بیلوں کو, ان بیلوں کو تھریا کہتے ہیں. تو ہو سکتا ہے اسی حساب سے بھی اس کو تھریا کیو کہا گیا ہوگا. یہ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ڈانسنگ مین جو کہ ایک پینل میں ناچ رہے ہیں, ڈانس کر رہے ہیں, ان کی طرف میں کیمرہ مین کو گزارش کروں گا کہ ان کو فوکس کریں. یہ جناب ادھر لیں, ان کو اچھی طریقے سے فوکس کریں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈانسنگ مین جو کہ پینلز کی صورت میں ڈانس کر رہے ہیں. ان کے بارے میں پروفیسر صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ کسی چیز کی خوشی میں ڈانس کر رہے ہیں, رقص کر رہے ہیں. عمومی طور پر اگر ہم دیکھیں تو خوشی کس بات کی ہوتی ہے؟ بیلوں سے ہمیں اندازہ لگا, بیلوں کے پیچھے ایک شخص دکھائی دے رہا تھا جو ہل چلا رہے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ وادی پلیماس میں اس قدیم زمانے میں بھی لوگوں نے یہاں پر ہل چلایا ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی بہترین انداز میں انہوں نے یہاں پر اناج اگایا ہوگا. بہت ہی بہتر طریقے سے اپنے حساب سے اس دور کے مطابق انہوں نے یہاں لہلاتے کھیت اگائے ہوں گے. اس کی نسبت سے پروفیسر صاحب کہتے ہیں وہاں پر جو ہل چلانے والا شخص ہے وہ ہل چلا رہا ہے, اس کے بعد جو سبزہ کھیتی ہوا ہے تو اس کی خوشی میں لوگ یہاں پہ ڈانس کر رہے ہیں. کچھ محققین یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ڈانس ہے یہ مطلب ہمارے ہاں ڈانس کی دو صورتیں ہیں. قدیم صورتوں میں ہم دیکھیں کہ کچھ لوگ مطلب کوئی جنگ وغیرہ جیت جاتے ہیں تو اس صورت میں بھی ڈانس کرتے ہیں, خوشی مناتے ہیں, ٹیبل بجاتے ہیں, اور ان کے پاس ڈھول بھی دکھائی دیتے ہیں. لیکن پروفیسر صاحب کہتے ہیں کہ میری دانست کے مطابق یہ جو ڈانسنگ مین ان دا پینل ہیں یہ خوشی میں ڈانس تو واقعی کر رہے ہیں, لیکن یہ کسی جنگ کی خوشی میں فتح میں ڈانس نہیں کر رہے ہیں. یہ اس لیے یہ ڈانس کر رہے ہیں کہ یہاں وادی میں انہوں نے بہت ہی بہترین انداز میں, بہت ہی زیادہ تعداد میں, بہت ہی زیادہ انداز میں انہوں نے یہاں پر فصل اگایا ہوگا اور اپنی اناج اگائی ہوگی, اور اس کی خوشی میں وہ یہاں پر ڈانس کر رہے ہیں. اگر کسی جنگ کی خوشی میں وہ یہاں ڈانس کرتے تو شاید ان کے ہاتھوں میں تلواریں یا کسی اور قسم کی جو ٹولز ہیں, ویپنس ہیں, ٹھیک ہے, ویپن ٹولز ہیں وہ نظر آتے ہیں, لیکن یہاں اس قسم کی چیزیں ان کے ساتھ نہیں ہیں. تو پروفیسر کنگرانی صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس غار کو 2015 میں دریافت کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میں دوبارہ کیمرہ مین سے گزارش کرتا ہوں کہ ہم بہت ہی طویل سفر طے کر کے آ چکے ہیں تو ان کو دوبارہ ہمارے ناظرین کے لیے فوکس کریں. یہ جناب ادھر لے کے ڈانسنگ مین ان رو ان کو آپ بہتر انداز میں لانے کی کوشش کریں. پھر دوبارہ بیلز کی جانب جائیں گے, وہ بھی آپ کو دوبارہ دکھائیں گے. میرے خیال میں شکر جان یہ اور ہے یہاں پر, یہ آپ ناظرین کے لیے ہمارے فوکس کریں بیلز.
जो आपने ये जो हल चलाने वाला शख्स है इसको फोकस करें। कुछ यहाँ पर भी होंगे, फिर इनको भी फोकस करें। आप देख रहे हैं ये बैल नजर आ रहा है और उसके पीछे जो शख्स है उसको फोकस करें। ये शख्स कि हल चला रहा है। आप देख रहे हैं थरिया के कार में एक चीज हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ये जो नक्शे हैं ये मादूम होते जा रहे हैं। इस हवाले से यहाँ पर हम गुजारिश करते हैं कि महकमे आसार कदीमा पाकिस्तान बलूच वादी की कदामत के हवाले से जो बकौल उनके कि हमारे मेरगढ़ और जो मोहनजोदड़ो की तहजीब है उससे ममासलत भी काफ़ी रखती है। तो गुजारिश है कि हुकूमत पाकिस्तान से, हुकूमत बलूचिस्तान से, ठीक है, कि वो यहाँ पर आए और इनको मकामी तौर पर जनाब सरदार अख्तर जान मेंगल से हम गुजारिश करते हैं कि इस गार को जो कि एक विरसे से कम नहीं है इसको महफूज करने के लिए यहाँ पर इसको सेव किया जाए ताकि ये जो मिटते जा रहे हैं या इनको जो नुकसान पहुंचाया जा रहा है इससे बचा जा सके। आखिर में मैं अपने इंतहाई करीब दोस्त अपने कज़न जनाब शकूर अहमद मेंगल साहब का जो कि वादी पलीमास के बासी हैं उनका, अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि खासकर शकूर जान ने हमें यहाँ पर लीड की, यहाँ हमें ले आया, उन्होंने ये चीज़ें हमें दिखाया, बहुत बड़ी खुशी हुई। गुजारिश है एक दफ़ा फिर हुकूमत बलूचिस्तान से, सरदार अख्तर जान मेंगल से, इस किस्म के कीमती विरसे को सिंध से एक शख्स आकर इसको यहाँ पर जिन्होंने बड़ी मेहरबानी करके इसको दरियाफ्त किया है, तो मुहक्किकीन आए यहाँ पर मजीद अपनी तहकीक को जारी रखें, जो तारीखी हवाले हैं लोगों के सामने रखें। वस्सलाम, आपके साथ एजाज अहमद मेंगल, वट पलीमास, थरिया केफ से।